बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, जो मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि हम लोग जो है ना वो नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ जा रहे हैं। जी हम लोग ना इस्लामाबाद कल पहुंच चुके थे। वहाँ पे हम लोगों ने कल रात जो था वो मुनाल पे, मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोगों ने वहाँ पे जो है वो डिनर किया था। उसके बाद हम लोग होटल में आ गए थे जो मनाल के करीब ही था। हम लोगों ने वहाँ पे स्टे किया था एक रात के लिए। उसके बाद जो है वो अब सुबह के 10 बजे का टाइम है और 10 बजे जो है ना वो हमारे इधर फैमिली एक रहती है, जो मेरी सिस्टर भी इधर आई हुई थी। उनकी जो है ना वो रिलेटिव्स इधर थे, तो उन लोगों ने हमें ना सुबह नाश्ते पे बुला लिया था कि आप लोग नाश्ता जो है ना वो हमारे साथ करें। तो जी हम लोग उनकी तरफ नाश्ता करने के बाद ना हम लोग दोबारा जो है वो तकरीबन 1-1.5 घंटा वहाँ पे हम लोगों ने स्टे किया है। उसके बाद हम ना दोबारा फिर नेक्स्ट जो है हम लोगों ने अब सोच रहे हैं कि किधर जाएं। तो हम लोगों ने कुछ चीज़ें वगैरह लेनी थी, तो हम लोग सेंटोरियस चले गए। वहाँ से हम लोगों ने ना बेबी की वो लेनी थी प्राम, क्योंकि छोटी बेबी को जो है ना वो उठाना काफ़ी मुश्किल काम है। तो क्योंकि जहाँ पे भी स्टे करना हो तो बच्चे को जो है ना वो उठा के चलना फिरना जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। तो हम लोग यहाँ पे सेंटोरियस आए हैं। यहाँ से हम लोगों ने शॉपिंग की है, प्राम ली है, बच्चों ने टॉयज़ लिए हैं और साथ में और भी काफ़ी चीज़ें जो है ना वो हम लोगों ने ली हैं। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ना ये इसका व्लॉग शेयर कर दूँ। जो ये जी अल-फतेह जो है यहाँ पे सेंटोरियस में अल-फतेह मॉल जो है वहाँ पे हम आए हैं। वहाँ से हम लोगों ने जो है वो प्राम लेनी थी, वो हम लोगों ने ले ली है, पसंद कर ली है। जी यहाँ पे जो है ना चीज़ें वगैरह बड़ी प्यारी थी, बहुत ही खूबसूरत डेकोरेशन पीसीस, डिनर सेट, वाटर सेट, हर तरह की चीज़ थी। आप लोग किसी भी वैरायटी में जो भी चीज़ चाहते हैं ना यहाँ से लेना, जो लोग यहाँ पे रहते हैं या जो लोग आते हैं लेना चाहते हैं तो वो यहाँ से ले सकते हैं। बच्चों की वॉकर थी, टॉयज़ थे, जो हैं वो गाड़ियाँ थी। और जी ये जो है ना ये डेकोरेशन पीसेस बहुत ही आला क्वालिटी के, बहुत ही अच्छे थे। मेरा दिल कर रहा था कि मैं ना सारे ले लूँ, लेकिन ये जो थे ये ग्लास के थे और गाड़ी में रखना, क्योंकि सामान भी काफ़ी ज़्यादा था पीछे रखा हुआ। तो अब जो मज़ीद इस तरह की चीज़ें ख़रीदना ना वो यही था कि अगर ले ली जाए तो ये टूट जाएंगी पीछे, क्योंकि हम लोगों ने अगर तो होता हम लोगों का फ़ौरन वापसी का प्लान, तो हो सकता था कि मैं यहाँ से चीज़ें वगैरह ना कुछ ले लेती, डेकोरेशन पीसेस वगैरह या कोई जो है वो बर्तन क्रॉकरी का सामान वगैरह ना ले लिया जाता। लेकिन अब जो था हम लोगों ने आगे भी जाना था, 2-3 दिन हम लोगों ने आगे स्टे करना था। तो मैंने ना यहाँ से और चीज़ें वगैरह बच्चों ने ली थी, टॉयज़ लिए थे, प्राम ली थी, इसके अलावा कपड़े वगैरह लिए थे। लेकिन हम लोगों ने ना यहाँ से डेकोरेशन पीसेस नहीं लिए। मैंने कहा चले नेक्स्ट टाइम ना अगर कभी चक्कर लगे तो इंशाल्लाह यहाँ से ना लाजमी शॉपिंग करूँगी। बहुत मज़े की चीज़ें थी ये जी। यहाँ से जो है वो मेकअप का सामान भी यहाँ पे हर तरह की वैरायटी जो थी, हर तरह का ब्रांड जो था वो पड़ा हुआ था। ये चीज़ें जो हैं वो कॉस्टली भी थी यहाँ पे और जो थी वो रीज़नेबल प्राइस में भी थी। लेकिन यहाँ पे जो है ना वो बहुत ही मज़े की चीज़ें थी। मुझे ये जो है ना वो यहाँ से बर्तन और डेकोरेशन पीसेस जो है ना वो बहुत पसंद आए। ये जी चॉकलेट की शॉप थी। ये हम अगर स्पेशल किसी को गिफ्ट देना है या जहाँ पे हम लोगों ने जो है वो या कोई पार्टी वगैरह है या किसी तरह का फंक्शन है ना, तो यहाँ से पैकिंग वगैरह जो लोग करवाते हैं। ये बहुत ही मज़े की शॉप थी, बहुत ही खूबसूरत डेकोरेशन जो थे वो डेकोरेट किया हुआ था चीज़ों को ना, चॉकलेट वगैरह को। इसके अलावा ये ब्रांड था, यहाँ पे लेडीज़ के शूज़ वगैरह थे, बैग्स थे, उनकी ज्वेलरी वगैरह थी, बहुत प्यारी चीज़ें थी। इसके अलावा आप लोगों को एक मज़े की बात बताऊं कि सेंटोरियस में ना उस दिन जो था वो कल्चर डे लगा हुआ था, मैंगो कल्चर डे था। यहाँ पे जो था ना वो मैंगो की जो है वो हर तरह की वैरायटी जो थी ना उन्होंने रखी हुई थी। ये कारपेट वाली शॉप थी। यहाँ पे बहुत ही प्यारे कारपेट थे, बहुत ही आला किस्म के कारपेट थे, बहुत ही मज़े के थे। आप लोगों का अगर कभी इस्लामाबाद का स्टे हो तो प्लीज़ सेंटोरियस लाजमी जाएं, बहुत ही मज़े के यहाँ पे ना टूर जो है ना हमारा रहा। ये जो देखें जी बैलून इन लोगों ने लगाए हुए थे, क्योंकि इन लोगों का मैंगो फेस्टिवल था। तो हर तरफ जो है ना इन्होंने डेकोरेट किया हुआ था मैंगो को।
بہت ہی پیارا لگ رہا تھا، بہت ہی مزہ آ رہا تھا. بچے جو تھے وہ کافی زیادہ انجوائے کر رہے تھے، کافی زیادہ پرجوش تھے. انہوں نے کافی زیادہ ٹوائز بھی لیے، کیونکہ بچے تو جہاں بھی جائیں نا انہیں یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو بس نا آپ لوگ ٹوائز لے دیں صرف. جی یہ جو ہے نا یہ مینگوز تھے. یہاں پہ تقریباً مینگو کی 150 سے بھی ابو جو تھی نا وہ ورائٹی پڑی ہوئی تھی. مختلف کلرز میں مینگو تھے، مختلف شیپس میں تھے، ذائقے میں ڈیفرنٹ تھے. یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جو ہے نا وہ شیپ ہر مینگو کی جو ہے نا وہ الگ الگ جو رکھے ہوئے ہیں ان کی شیپ ڈیفرنٹ ہے. یہ تقریباً 150 ٹو 100 تک نا اس کی ورائٹی یہاں پہ موجود ہوگی. اور ایگریکلچر سے جو ریلیٹڈ بندے ہیں جن لوگوں نے اپنا یعنی کہ یہاں پہ کروایا تھا مینگو کا فیسٹیول، وہ بھی آئے ہوئے تھے نا. ان لوگوں نے ادھر اوپننگ کی تھی یا جو بھی تھا نا ان لوگوں کا یہاں پہ کافی زیادہ رش لگا ہوا تھا. لیکن جو تھا نا وہ کافی زیادہ کئی برانڈس پہ جو تھی نا وہ سیل وغیرہ بھی لگی ہوئی تھی. لیکن کیونکہ ابھی جو تھا نا وہ سیل اتنی نہیں تھی، کسی برانڈ پہ لگی ہوئی تھی. جی یہ دیکھیں اس کے بعد جی یہ دوبارہ میں اس کارپیٹ والی شاپ پہ آ گئی ہوں، کیونکہ مجھے باہر سے یہ نا بہت اٹریکٹیو لگ رہے تھے. تو میں اندر گئی ہوں، تو میں نے سوچا تھا کہ میں اس کی کچھ ویڈیو بنا لوں، لیکن جی یہ نا اندر جا کے انہوں نے کہا تھا کہ ویڈیو نا آپ لوگ نہ بنائیں، کیونکہ اس طرح کی شاپس جو ہوتی ہیں اکثر لوگ نا اندر جا کے ویڈیو بنانے نہیں دیتے. لیکن اگر میں کچھ کہتی ہوں نہیں کہ میں نے یہ یوٹیوب پہ کرنی ہے، اس کو اپلوڈ کرنا ہے، تو شاید وہ بنانے دے دیتے. جی اس کے بعد ہم لوگ جو ہے نا وہ ادھر گزرے ہیں، تو میری نظر پڑی کہ یہ $1 شاپ ہے اور بڑی مزے کی چیزیں یہاں پہ لگی ہوئی تھی. تو ہم اس شاپ میں چلے گئے. یہاں پہ بچوں کے ٹوائز تھے اور جیولری تھی، اور تو بچوں نے یہاں سے کافی زیادہ ٹوائز لے لیے، اور میں نے بھی جیولری کی کافی زیادہ یہاں سے چیزیں وغیرہ لی تھیں، کیونکہ چیزیں ساری بڑی اچھی کوالٹی کی تھی. باہر سے وہی چیز جو تھی وہ آپ لوگوں کو 1000 میں مل رہی تھی، اور یہاں سے $1 کی مل رہی تھی. بہت اچھی جو تھی وہ یہاں سے کوالٹی تھی چیزوں کی. ہم لوگ اس کے بعد سینٹوریس کے بعد نا ہم لوگ شام ٹائم تقریباً 3-4 بجے جو تھے وہ ہم مری کے لیے نکل چکے تھے، کیونکہ شام رات ٹائم ہمیں یہ تھا کہ کافی 1.5 گھنٹے ہمیں نا آگے لگ جائیں گے مری تک پہنچتے نا. تقریباً 1.5 گھنٹے میں ہم مری پہنچ گئے تھے. کافی اچھا سفر تھا. موسم صبح ٹائم جو تھا وہ دھوپ نکلی ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد نا جب ہم سینٹوریس سے میں آئے تھے تو بادل چھا گئے تھے، اور اس کے بعد بارش ہلکی ہلکی سٹارٹ ہو گئی تھی. تو رستے میں ہم لوگوں نے چائے پی، ایک جگہ پہ رک کے ہم لوگوں نے فلودہ کھایا تھا جو بہت مزے کا اور مشہور یہاں کا فلودہ تھا. اس کے بعد جی ہم لوگوں کا سفر جو تھا وہ مری کے لیے سٹارٹ ہو چکا تھا. بچے بڑے ایکسائٹڈ تھے، بہت انجوائے کیا بچوں نے. ان کا تو جو تھا نا وہ جانے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ واپس جائیں. بہت مزے کا ٹور تھا. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میرا جو ہے نا وہ آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. آپ لوگ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں، اور میری مزے کی ویڈیوز آپ لوگوں کو ملتی رہیں گی. اس کے بعد میں آپ لوگوں کے ساتھ مری کا، نتھیا گلی کا اور سارا جو ہے نا وہ اپنا جو ہے وہ یہ سفر جو ہے نا وہ شیئر کروں گی. تو آپ لوگ جو ہے نا وہ میرے چینل کو لازمی جو ہے وہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.